प्यारे मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। जब वीडियो को प्ले कर ही दिया ना, तो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के ताल्लुक़ से जो भी ट्रेंड चल रहा है कि बंदी मौलानाओं को वो गले से लगाने के लिए कह रहे हैं, बहुत ट्रेंड चल रहा है, लेकिन इसकी वजह नहीं जानी होगी आपने। अगर जान ली होगी तो शुक्रिया, हो सकता है कि ये वीडियो इससे पहले आपके सामने आ गई हो। एक वीडियो हम आपको दिखाई, लेकिन उससे पहले आज नहीं तो कल मौलाना सलमान अज़हरी यानी मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब देवबंदी मौलानाओं को गले से लगाने की बात कर रहे हैं, लेकिन उनकी कुछ शर्तें हैं, कुछ बातें हैं, वो शायद आप लोगों के जहन में फिट होना ज़रूरी है। आप चाहे किसी भी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए। अगर आपने इस वीडियो को जब प्ले किया है तो सारी ऐसी बातें हैं, बहुत सारे ऐसे खुलासे हैं जो इस वीडियो को देखने के बाद में के लिए वो क्लियर हो जाएंगे। आइए पहले आपको ये वीडियो दिखाते हैं। उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश आपसे, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हों तो हमसे जुड़ जाइए, क्योंकि हम हमेशा आपको अच्छे और सच्चे पैगाम देने की कोशिश करते हैं, चाहे फेसबुक पर देख रहे हों, चाहे यूट्यूब पर देख रहे हों। इंशाअल्लाह ताला मैं आपको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान बताऊँगा, और आज एक ऐसा कलाम पढ़ने के लिए जा रहे हैं जिसको सुनने के बाद में आपको अपनी आखिरत की याद आएगी, मौत की याद आएगी। तो पहले आप इस बयान को पूरा सुनिए मेरे अजीज़। मेरे साथ सिर्फ आप आज इस वीडियो में 10 मिनट तक बने रहें इंशाअल्लाह ताला। पहले आपकी स्क्रीन पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का वो बयान जो काफ़ी दिनों से ट्रेंडिंग पर चल रहा है कि देवबंदी मौलाना को गले से लगाने के लिए कह रहे हैं, लेकिन क्यों कह रहे हैं, क्या वजह है, उस वजह को जान के जाएंगे इंशाअल्लाह। आइए देखते हैं। मैं आज इंसाफ के साथ अर्ज करना चाहूँगा जी, आज जो देवबंद है या जो देवबंदी हैं, अगर उनको मेरी बात बुरी लगती है तो ठंडे दिल से मेरे अजीज अपने दिल पर हाथ रख करके सोचो। आओ मैं तुम्हें दावत देता हूँ, आओ हम उन तमाम चीज़ों पर जमा हो जाते हैं जो सहाबा और ताबईन से थी। कोई नई बात तुम अपनी किताब में नहीं लाओगे, कोई नई बात मैं अपनी किताब में नहीं रखता। आओ इत्तिहाद करो, मैं इस इत्तिहाद का ऐलान करता हूँ, लेकिन जो नई बातें आई उसका तुम इनकार करोगे, अलल ऐलान करोगे, और ये भी कहोगे कि हम इनसे दूर हैं। हुआ ये कि आला हज़रत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़माने से थोड़े से पहले की हालात में बता रहा हूँ आपको। दारुल उलूम देवबंद के बाद 4 उलमा मैं साफ साफ आज अर्ज करता हूँ, जिनकी किताबों से पूरी उम्मत में तनाज़ा फैल गया, इख्तिलाफ फैला। लोग हमको इख्तिलाफ का फतवा देते हैं, अगर ना ये किताबें आती ना ये कोई फतवे आते। किताबें लिखी गई, किताबों में अच्छी बातें थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर भी कुछ किताबें लिखी गई, अल्लाह की शान में लिखी गई, बहुत सारी बातें अच्छी थी, लेकिन बीच में चलकर कुछ इबारतें ऐसी कि लड़खड़ा गई, और वो इतनी लड़खड़ा गई कि आम मुसलमान भी उसे बोलना पसंद नहीं करेगा। बराहीन कातिया किताब का नाम बोल रहा हूँ, तक़वियतुल ईमान किताब का नाम है, तहज़ीरुन नास किताब का नाम है, हिफ्ज़ुल ईमान किताब का नाम है। ये वो किताबें जो आज छुपी नहीं है, मार्केट में छपी हैं, अभी भी मौजूद है, अभी भी मौजूद हैं। इन्हीं किताबों की इबारात की वजह से ही तो ये तनाज़ा फैला पूरे उम्मत में, इख्तिलाफात। अहले सुन्नत व जमात मुत्तहिदा मुत्तफ़क़ा, एक ही जमात थी बर्रे सगीर में। इन किताबों के आने के बाद हुआ क्या, एक किताब में लिखा गया अल्लाह झूठ बोल सकता है, अल्लाहु अकबर, नई बात थी। इस बात पर आज तक उम्मत ने कभी किसी भी शेख, किसी भी बुजुर्ग सलफ़े सालिहीन से मुझे इबारत ला करके दिखाओ, इससे पहले कोई बात हुई थी। फिर एक किताब में अकीदा तौहीद को बयान करते हुए मौलवी इस्माइल दहलवी साहब ने यह तक लिख दिया, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ख्याल नमाज में आना गधे और बैल के ख्याल से बदतर है। ये नई बात थी कि नहीं थी? और जा करके क्रॉस वेरिफिकेशन कर लेना, अगर मैं झूठ बोल लूं तो मेरा जुब्बा पकड़ लेना, और जो सजा दे सकते हो दो। मैं ये लफाजी नहीं कर रहा और ना फकाई कर रहा हूं, ये जुमले आज किताब में मौजूद है। तक़वियतुल ईमान में हिफ्ज़ुल ईमान किताब आई, उसमें मौलवी अशरफ अली साहब ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इल्म गैब पर बहस करते करते ये कह दिया, हुजूर के इल्म गैब की क्या तखसीस, क्या तकसीम यानी उनकी क्या खुसूसियत है। उतना इल्म गैब तो ज़ैद को, पागलों को, बच्चों को, बल्कि जानवरों को भी हासिल है। शैतान का इल्म गैब तो कुरान से साबित है, उन्होंने कहा शैतान का इल्म गैब कुरान से साबित है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब की क्या खुसूसियत है, यानी बराबर हो गए। शैतान को जितना इल्म है उतना ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है। मेरे अजीजों, क्या ये बातें दिल पर नहीं लगती मुसलमानों के? ये इबारतें आई, किताबों में लिखी गई, और बड़ा फितना यहाँ से भी हुआ मौलवी कासिम नानोतवी साहब की किताब से, कि उन्होंने ये भी लिखा कि बिलफर्ज बाद ज़माने नबी के अगर कोई दूसरा नबी पैदा हो गया तो हुजूर के खातमुन नबीन होने में कोई फर्क नहीं आएगा, यानी कोई दूसरा नबी पैदा हो सकता है, अगर हो गया, अगर हो गया। अगर मगर की बात ही छोड़ो, जब हुजूर ने 1400 साल पहले कह दिया, फरमा दिया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं हो सकता, तो नहीं होगा। आप किताब में ये नई बात लिखने की क्यों जरूरत पेश की? आपको क्यों जरूरत पेश आई
کہ اگر اب کے زمانے میں بھی کوئی نبی آئے گا تو حضور کے خاتم النبیین ہونے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. تو آپ کی اس بات سے پتہ نہیں کتنے محلوں میں کہاں کوئی نبی ہونے کا اعلان کر دے گا. عزیزان گرامی وقار، یہ کتابیں پورا کا پورا ہندوستان ایک کھلبلی مچا چکی تھی، کوہرام بپا تھا، تنازعات میں گھر گئے. قادیانی اپنے نبی ہونے کا اعلان کر رہا ہے، ادھر ایک نیچری فرقہ ہے علی گڑھ سے جو قرآن کے معجزات کا انکار، حسیات کو صرف ماننے والا، نیچر کو صرف ماننے والا اور مغیبات کو نہیں تسلیم کرنے والا، اور ایک طرف عظمت رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق یہ سارے جملے آ رہے ہیں. چلو 100 سال کا عرصہ گزر گیا، آج بھی میں دعوت دیتا ہوں، آج تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، میری یہ دعوت قبول کریں علماء دیوبند یا جو بھی، میں آپ سے اتحاد کر لوں گا، سینے سے سینہ لگا لوں، لیکن صرف یہ باتوں سے تم انکار کر دو اور کہو کہ وہی عشق رسالت ہمارے اندر ہے جو سیدنا ابوبکر صدیق میں تھا، سیدنا عمر فاروق میں تھا، عثمان ابن عفان میں تھا، حیدر کرار میں تھا، رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین. جو مشائخ اہل سنت نے ہمیں محبت رسول اور تعظیم رسول سکھایا ہے اسی پر ہمارا اتفاق ہے. آؤ میں سینے سے سینہ لگانے کو تیار ہوں. ہم کون سا اختلاف چاہتے ہیں آپ سے؟ ہم کون سا اختلاف چاہتے ہیں؟ ہمارا یہ ایک بات یاد رکھ لیں، اگر میں آج نام لے کر کے کسی کو کہہ رہا ہوں تو صرف اس لیے کہ ہمارا دین ہی یہ کہتا ہے جو ان سے نہ آشنا ہو اس سے ہمارا کوئی تعلق بھی نہیں. ہمارے رشتے ناتے اگر ہیں تو صرف عظمت رسالت سے جڑے ہوئے ہیں. جو نبی کا ہے وہ ہمارا ہے. اسی لیے سرکار مرشدی پیر و مرشد تاج الشریعہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا ہے، نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے. نبی سے ہو جو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے. پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے. اسی وقت ایمان کو پہنچو گے، اسی وقت ایمان کو پہنچو گے. اب یہ حالات میں بتا رہا ہوں آپ کو، انڈیا کے، ہندوستان کے، اکھنڈ بھارت کے حالات، مسلمانوں میں تفرقہ پیدا کیا انگریز، اور انہوں نے اپنے مال، اپنی حکومت، اپنی سلطنت کو پھیلانے کے لیے، بہادر شاہ ظفر کا قتل ہو چکا تھا. اس کے بعد علماء حق نے محسوس کر لیا کہ انگریز درمیان امت تفرقہ ڈال کر اپنی کرسی سنبھالنے کی کوشش کر رہا ہے. تو وہ مرد مجاہد علامہ فضل حق خیر آبادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دلی کی جامع مسجد سے فتویٰ صادر فرمایا کہ انگریز ہندوستان کا دشمن ہے، ان سے قتال کرنا فرض ہے مسلمانوں کو. اسی فتوے کی بنیاد پر زندگی بھر کی عمر قید کی سزا میں ان کو انڈمان نکوبار بھیجا گیا. وہیں پر ان کی وفات ہوئی. آج مزار بھی ان کا جزیرہ انڈمان میں ہے. مولانا کفایت علی کافی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو 1857 کی یہ جو غدر ہے، اس کے بعد کے علماء اہل سنت کی بات میں کر رہا ہوں، انہوں نے محسوس کر لیا اسی زمانے میں کہ انگریز نے فرقہ پیدا کر دیا ہے. کچھ علماء اس کی بولی بول رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہاں کچھ علماء جو مدرسہ بنا رہے تھے ان کو ماہانہ مشاہرہ مل رہا ہے انگریز حکومت سے. علی گڑھ کو پاؤنڈ آ رہے ہیں انگلینڈ سے، اور دیگر علماء کو پاؤنڈ آ رہے ہیں، اور یہاں جو علماء ان کی ان خرافات کو بیان کر رہے ہیں ان کو پھانسی پر چڑھایا جا رہا ہے. مولانا کفایت علی کافی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کے اعلیٰ حضرت بھی بڑی عزت فرمایا کرتے تھے، وہی کفایت علی کافی جنہوں نے اپنی ایک نعت میں کہا تھا، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. اطلس و کم خواب کے پوشاک پہ نازاں نہ ہو، اس تنے بے جاں پہ خاکی کفن رہ جائے گا. یہ جو نعت انہوں نے لکھی تھی اس وقت جب آپ کو پھانسی کے پھندے پر چڑھایا جا رہا تھا. یہ مولانا کفایت علی کافی. پھر مولانا عنایت احمد کاکوروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے انگریزوں نے بند کیا. اس ایک عالم ربانی نے پتھر کی ٹھیکری سے دیواروں پر پوری علم الصیغہ کتاب لکھ دی تھی جو آج بھی عالم کورس کی کتاب میں پڑھائی جاتی ہیں. عزیزان گرامی وقار، اگر انگریز کو علماء سے محبت تھی اور وہ مدرسے کی سنگ بنیاد میں آ رہے تھے تو ان علماء کے ساتھ وہ کالا پانی کی سزائیں اور موت اور پھانسی کی سزائیں کیوں دے رہے تھے؟ آپ سمجھا کریں. کچھ علماء کو وہ شہید کر رہے تھے اور کچھ علماء کو وہ پیسوں سے پال رہے تھے. یہ حالات بڑے دیگرگوں سے امت میں تفرقہ اختلافات آ چکے تھے. اب یہ وہ زمانہ تھا، نیچریت اپنے پاؤں پھیلا رہی ہے، قادیانیت اپنے پاؤں پھیلا رہی ہے، دہریت اپنے پاؤں پھیلا رہی ہے، اور ایک طرف غیر مقلدیت بھی اپنے پاؤں پھیلا رہی ہے. ہندوستان کی سرزمین جو اہل سنت و جماعت کا کہوارہ تھی، اولیاء کا مرکز تھی، یہ خواجہ ہند کا ہندوستان تھا، یہ محبوب الہی کی وراثت کی زمین تھی. یہاں صابر کلیری کے مجاہدات تھے، یہاں بابا فرید کے نغمے تھے، یہاں پر اولیاء کاملین کا گلشن تھا. یہ تمام صوفیاء کاملین کے پروردہ مریدین کا ایک عظیم گلستان تھا. اس گلستان کو کئی انگریزوں نے اپنے پاؤں سے کچلنا شروع کیا، اس میں خزاں آنے لگ گیا، اس
हसीन गुलदस्ते में, हिंदुस्तान के गुलदस्ते में फूल मुरझाने लगे। नेचरियत का गलबा आया है, वहाबियत का गलबा आया है, कादियानियत का फितना सर उभार रहा है, इल्हाद और बेदीनी का फितना सर उभार रहा है। अब हिंदुस्तान की सरजमीन पर एक ऐसे मर्द कलंदर की जरूरत थी जो मूसा का जलाल लेकर फिरौन के मुकाबिल में आए, जो इब्राहीम की सबात कदमी लेकर के नमरूद के सामने आए। अब एक ऐसे मर्द कलंदर की जरूरत थी जो सिद्दीक की सदाकत अपने सीने में रखता हो, फारूक आजम की अदालत अपने सीने में रखता हो, उस्मान इब्न अफ़्फ़ान की हिल्म बुर्दबारी अपने सीने में रखता हो। हिंदुस्तान को अब ऐसे मर्द कलंदर की जरूरत थी जो हैदर कर्रार की शुजाअत भी रखता हो, गौसे आजम का नायब हो, ख्वाजा हिंद का वारिस हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिंदुस्तान के सुन्नी मुसलमानों पर वो एहसान अजीम फरमाया जब सूफिया के मरकज और औलिया कामिलीन की खानकाहें आवाज देने लगी, इलाहा अब हिंद का क्या होगा। यहाँ तो अब चादरें नहीं, अब गागरें नहीं, यहाँ औलिया की बारगाह में आने से रोका जा रहा है, वसीले को शिर्क, इस्तिमदाद को कुफ्र कहा जा रहा है, अज़मत रिसालत पर हमले हो रहे हैं, नमाज में रसूल के ख्याल आने को बुरा भला कहा जा रहा है, पीठ पीछे की खबर ना होने की हजूर के बारे में कही जा रही है। इलाहा अब कौन इस दीन का वारिस होगा, जानशीन होगा, मुहाफिज होगा, निगहबान होगा। आवाज आई गैर से। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरे हिंदुस्तान के इस साए पर एक ऐसी अजीम सल्तनत को बेदार फरमाया जिस सल्तनत का नाम हम यूं कहते हैं, मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, मुल्क सुखन की शाही तुमको रजा मुसल्लम। जिस समत आ गए हो सिक्के बिठा दिए हैं, उस अजीम हस्ती को अल्लाह ताला ने जलवा फरमाया जिसको पूरी दुनिया सुन्नियत, आला हजरत, कंजुल करामत, जबलुल इस्तिकामत, दरियाए नेमत, आकाए रहमत, कंजुल करामत, इमाम अहले सुन्नत, इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी के नाम से जानती है। तो मेरे अजीज़ों, आपको क्या सुनने के लिए मिला, क्या आपने समझा इस बात से? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर पेश करना। आज 18 फरवरी है और चांद की 19 तारीख है, 19 शाबान है मेरे अजीज़। जाना मत अभी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सुन के जाए मेरे अजीज़, स्किप ना कर देना वीडियो को। अभी हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जहाँ भी रहो अल्लाह से डरो, बुराई के बाद जो तुमसे हो जाए भलाई, बुराई के बाद जो तुमसे हो जाए भलाई करो, जो बुराई को मिटा दे, लोगों के साथ अच्छे सलूक से पेश आओ। मैं आपको रोज़ाना बताता हूँ ना, कई साल से 3 साल लगातार हो गए कि अपना हुस्न अखलाक अच्छा करो, अपना हुस्न अखलाक अच्छा करो। हुस्न अखलाक ये हमारे नबी के किरदार से, हमारे नबी के अखलाक से ये इस्लाम फैला मेरे अजीज़। तो अभी आप जाना मत, अभी कलाम की 2-3 लाइनें सुन के जाएं, इंशाल्लाह ईमान ताज़ा हो जाएगा। क्योंकि यहाँ तक तो आप लोगों में से वही रुके रहे होंगे जो अल्हम्दुलिल्लाह हमें रोज़ाना कंटिन्यू देखते हैं। शायद कुछ भाई चले गए होंगे, कोई मसला नहीं है। आइए कलाम शुरू करते हैं। कलाम इतना ज़बरदस्त है कि हम अपनी आखिरत की, अपनी मौत की याद आनी चाहिए। क्या बनेगा हमारा? ये दुनिया फ़ानी है मेरे अज़ीज़ों, ये पानी का बुलबुला है जो इंसान आज दुनिया में अफरा फिर रहा है, तकब्बुर से चल रहा, कड़ के चल रहा है। क्या भरोसा है जिंदगानी का, आदमी बुलबुला है पानी का। जो मैसेज मैं आपको हमेशा देता हूँ वो मैसेज दे रहा हूँ मेरे अजीज़। अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें, कभी किसी का दिल न दुखाएं, अपना हुस्न अखलाक अच्छा बना कर रखें, अपने अंदर आजिज़ी पैदा करें, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत दिल में बसाएं, नबी की सुन्नत चेहरे पर सजाएं। बड़ी प्यारी बरकतें हैं माशाल्लाह। और मेरे अजीज़, नमाज मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है, तो नमाज कायम करें और तलबीना के लिए दिल से दुआ करते रहें। बहुत जल्दी इंशाल्लाह आपके सामने आने वाला है। बस आखिरी लम्हात चल रहे हैं मेरे अजीज़ उसकी लॉन्चिंग के। 28 फरवरी से पहले पहले इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हम उसको लॉन्च कर देंगे और फिर आपको बताएंगे आपको कैसे ऑर्डर लगाना है। ऑफ़र जो चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, उस पर जो ऑफ़र हमने कंपनी लेकर के आई है, शुरू के जो 2000 आप कस्टमर बन जाएंगे हमारे, उन 2000 में से 2 फ्री उम्रे के टिकट हम निकालेंगे और वो आप में से कोई भी हो सकता है उसका मालिक अल्हम्दुलिल्लाह। तो सब्र करें, अभी दुआओं से नवाजे कि अल्लाह कामयाबी दे। बस लॉन्चिंग के वक्त तक थोड़ा सब्र कर लें, जिस दिन लॉन्च हो जाएगा सारी बातें इंशाल्लाह क्लियर कर देंगे, आपके घर तक वो कैसे पहुंचेगा सब कुछ बताएंगे। आइए मेरे अजीज कलाम शुरू करते हैं। तेरा क्या बनेगा बंदे, तेरा क्या बनेगा बंदे, तू सोच आखिरत की, तू सोच आखिरत की, तेरा क्या बनेगा बंदे, तेरा क्या बनेगा बंदे। हाँ बेवफा दुनिया पे मत कर एतबार, तू अचानक मौत का होगा शिकार। मौत आकर ही रहेगी याद रख, जान जाकर ही रहेगी
رکھ تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی تو سوچ آخرت کی تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے گر جہاں میں 100 برس تو جی بھی لے قبر میں تنہا قیامت تک رہے جب فرشتہ موت کا چھا جائے گا پھر بچا کوئی نہ تجھ کو پائے گا تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی تو سوچ آخرت کی تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے پہلوانوں سنو موت آئی پہلوان بھی چل دیے خوبصورت نوجوان بھی چل دیے دب دبا دنیا میں ہی رہ جائے گا حسن تیرا خاک میں مل جائے گا تیری طاقت تیرا فن عہدہ تیرا کچھ نہ کام آئے گا سرمایہ تیرا تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی تو سوچ آخرت کی تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے سنیے گا جیتنے دنیا سکندر تھا چلا جب گیا دنیا سے خالی ہاتھ تھا لہلاتے کھیت ہوں گے سب فنا خوشنما باغات کو ہے کب بقا تو خوشی کے پھول لے گا کب تلک تو یہاں زندہ رہے گا کب تلک تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی تو سوچ آخرت کی تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے قبر روزانہ یہ کرتی ہے پکار مجھ میں ہے کیڑے مکوڑے بے شمار یاد رکھ میں ہوں اندھیری کوٹھری تجھ کو ہوگی مجھ میں سن وحشت بڑی میرے اندر تو اکیلا آئے گا ہاں مگر اعمال لیتا آئے گا تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے تو سوچ آخرت کی تو سوچ آخرت کی تیرا کیا بنے گا بندے تیرا
کیا بنے گا بندے. اب آخری شعر کہیں مچل میں سبحان اللہ. کر لے توبہ رب کی رحمت ہے بڑی قبر میں ورنہ سزا ہوگی کڑی. یا خدا ہے التجا عطار کی سنت اپنائے سب سرکار کی. یا الہی عذب شر امم حشر میں عطار کا رکھنا بھرم. تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے. تو سوچ آخرت کی تو سوچ آخرت کی تیرا کیا بنے گا بندے تیرا کیا بنے گا بندے. عزیزوں کلام ماشاءاللہ یہ بہت بہتر کلام ہے. اللہ بس ہمیں اپنی آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سامان آخرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں تمہیں سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. آپ لوگوں کی جو بھی رائے ہو کلام کے بارے میں, مفتی سلمان اظہری صاحب کے اس بیان کے بارے میں, ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور پیش کر دینا. میرے عزیزوں ویڈیو آخر میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جیسا کہ کچھ کمنٹ نہیں کرتے ہوں گے, ایسا کچھ لوگ آتے ہیں جو نئے ہوتے ہیں, جو پرانے بھی ہم روزانہ سنتے ہیں, ان میں سے بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ویڈیو بڑا لمبا بناتے ہو, آپ ویڈیو بڑا لمبا بناتے ہو. ہمارا ویڈیو کہاں لمبا ہے بھائی؟ 20-22 منٹ کا ہے, 25 منٹ کا ویڈیو ہے, 15-16 منٹ کا کیا ویڈیو لمبا ہے؟ میں سوچتا ہوں کہ ان میرے بھائیوں کو ان میں سے کچھ ایسے بھی ہوں گے شاید, اللہ معاف کرے, جو شارٹ ویڈیو گھنٹوں گھنٹوں ایسے ہی نکال دیتے ہوں گے. اللہ رحم کرے پروردگار. ہم شروع میں 1-1.5 منٹ بولتے ہیں, اس کے بعد میں آپ کو اپڈیٹ دکھاتے ہیں, اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بتاتے ہیں, پھر آپ کو کلام سناتے ہیں. اپڈیٹ ہماری تو بس 8-10 منٹ کی رہتی ہے, باقی تو آگے کلام پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. آپ میں سے بہت سارے بھائی ایسے کلام بجا کر کے رکھ دیتے ہیں, سائڈ میں اوپر کو موبائل رکھ دیتے ہیں اور سنتے رہتے ہیں. کچھ ماں بہنیں ہماری ایسی ہیں, کھانا پکاتے پکاتے, کھانا بناتے بناتے, کام کرتے کرتے کلام سنتی رہتی ہیں ماشاءاللہ. یہ سب اللہ کی عطا ہے کہ آپ لوگ اتنا پیار دیتے ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کرے, اللہ تمام مومنین کی ہر پریشانی کو دور کر دے مولا. یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد دے دے, یا اللہ جو بے گناہ قید میں ہیں ان کو رہائی دے دے. بالخصوص مولا مفتی مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو بھی تو رہائی دے دے مولا. جس طریقے سے مولا تو نے مفتی سلمان اظہری صاحب کو رہائی دے دی مولا. آپ سب کی دعائیں رنگ لائی ہیں میرے عزیزوں, ویسے ہی آپ مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کے لیے بھی دل سے دعا کریں. اب میں آپ سے روزانہ ان کے لیے دعا کے لیے ضرور کہوں گا, آپ اپنے بچوں سے دعا کروائیں کہ مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو رہائی مل جائے. اس بہترین عالم دین کے لیے آپ دل سے دعا کرتے رہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.